नाजरीन आदाब, MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। लॉकडाउन में अशियाए ज़रूरिया लाने वाले ट्रक ड्राइवरों के खाने के लिए लातूर फाटे पर खिचड़ी काउंटर लगाया गया। नांदेड़ जिला ट्रक एसोसिएशन और नांदेड़ जिला ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन की जानिब से लातूर फाटा बाईपास पर खिचड़ी तकसीम का काउंटर लगाया गया। इस काउंटर से ट्रक ड्राइवरों और ज़रूरी सामान की आमदरफ्त करने वाले ड्राइवरों और लोगों को खाना खिलाया जा रहा है। वाज़ह है कि लॉकडाउन लगने के बाद से आमदरफ्त पर पाबंदी आयद कर दी गई है। सिर्फ ज़रूरी अशिया की आमदरफ्त करने वाली गाड़ियों को ही सफ़र की इजाज़त दी गई है। लॉकडाउन की वजह से होटलें और दुकानें बंद हैं, जिसकी वजह से ट्रक ड्राइवरों के खाने के मसले पैदा हो गए हैं। इसी मसले को देखते हुए नांदेड़ जिला ट्रक एसोसिएशन और नांदेड़ जिला ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन की जानिब से खिचड़ी तकसीम का काउंटर लगाया गया है। साथ ही पार्सल की सहूलत भी दी जा रही है। 22 दिनों से इस तरह की खिदमात का सिलसिला जारी है। नांदेड़ जिला ट्रक एसोसिएशन के सदर सुखविंदर सिंह हैंदल उर्फ सुखा सेठ, नायब सदर अब्दुल माजिद और नांदेड़ जिला ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के सदर शेख जहीर व दीगर तमाम ही जिम्मेदारान के ताउन से इंसानियत की खिदमत के जज्बे के तहत ये खिदमत अंजाम दी जा रही है। इस मौके पर खादिमीन उम्मत के कारकुनान भी लातूर फाटे पर वॉलंटियर्स की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। आज जब से लॉकडाउन शुरू हुआ उस वक्त से जो है सारे ड्राइवर जो है भारत के जो हमारे रोड कश्मीर टू कन्याकुमारी जो रास्ता है इसके ऊपर सारे सभी ड्राइवर भूखे थे और उनको कोई व्यवस्था नहीं थी, सारे होटल बंद थे। उसकी वजह से नांदेड़ जिला ट्रक एसोसिएशन और नांदेड़ जिला ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन वालों ने लातूर फाटा बाईपास के ऊपर एक जो है खाने का स्टॉल लगाया, जिसके अंदर खिचड़ी, अचार और फूड वगैरह दे रहे हैं उनको। और जो है ये सेवा हम कंटिन्यू कर रहे हैं सुबह 8 बजे से लेकर शाम में 6 बजे तक। इसके लिए कि हमारे जो ड्राइवर है जीवन आवश्यक वस्तु जिसमें अनाज है, फ्रूट है, ज़रूरत की जो सेवा की चीज़ है, उसके लिए जो है ख़ास करके उन ड्राइवरों को खाने पानी का इंतज़ाम नहीं था और वो 2-2 दिन से 3 दिन से कुछ ड्राइवर भूखे चल रहे थे सिर्फ चाय और बिस्किट पे। उनके लिए हमने खाने का इंतज़ाम किए हैं हमारे एसोसिएशन की तरफ से। और हमारे एसोसिएशन में हमारे को सभी जो है ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन, ट्रक एसोसिएशन पूरे मेंबर मिलके जो है एक साथ इसका जो हम काम किए हैं और इसकी वजह से जो है आज हम कंटिन्यू जो है लोगों को खिदमत दे रहे हैं खाना खाने के लिए डेली। ये हमारा नांदेड़ में जो खिचड़ी वाटप का प्रोग्राम हमने रखे है नांदेड़ जिला मोटर मालक संगठन और नांदेड़ जिला ट्रांसपोर्ट संगठन की ओर से जो लॉकडाउन का ऐलान किया है वो हम 28 मार्च से हम कंटिन्यू हमारे पास 70-75 किलो ये खाना हम बना के यहाँ पे दूर दराज के पर प्रांतीय लोगों के लिए जो पैदल चलने वाले हैं और हमारे ड्राइवर भाई है जिनको दूर दराज तक के कहीं खाना नहीं मिल रहा, इन लोगों के लिए हम यहाँ पे खाना बना के दे रहे और खाना खा रहे भी यहाँ पे और उन्होंने पार्सल भी लेके जा रहे। और ये हम इंसानियत के नाते ये जो अभी ड्राइवर लोग परेशान है दूर दराज तक कहीं होटल खाने के लिए बहुत प्रॉब्लम चल रहा है बोल के हमने ये अच्छा विचार विनिमय करके ये निर्णय लिया है। और जब से हमारा काम चालू है और जब भी ये प्रॉब्लम नहीं है जब तक कि हमारा काम अंजाम देते रहेंगे। हमारे इसमें सभी ट्रांसपोर्ट के मेंबर है और मोटर मालक संगठन के मेंबर है। हम सब हिल मिल के सब एक जाति के लोग हम हिल मिल के इसके काम को अंजाम दे रहे हैं। इमाम्स काउंसिल के जरिए आयमा मौज़नीन और मकतब के मौलमीन में रकमी मदद जारी की गई। लॉकडाउन की वजह से आयमा व मौज़नीन, मसाजिद व मकतब के मौलमीन को भी मुख्तलिफ परेशानियों और मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में अल-अमीन एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी के ताउन से ऑल इंडिया इमाम्स काउंसिल जिला नांदेड़ के ज़ेर एहतमाम नए शहर के आयमा व मौज़नीन, मसाजिद व मकतब के मौलमीन में बतौर हदिया नक़द रक़ूमात रिलीफ की शक्ल में जारी की गई। इस मौके पर सोशल डिस्टेंसिंग का भी ख्याल रखा गया। इस नशस्त में अल-अमीन एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी के ताउन से ऑल इंडिया इमाम काउंसिल के ज़ेर एहतमाम 50 से ज़ायद आयमा व मौज़नीन, मसाजिद व मकतब के मौलमीन में तकरीबन 50,000 से ज़ायद की रकम बतौर हदिया जारी की गई। वाघी रोड हस्सापुर इलाके में वाक़ जामे इस्लामिया दार अरक़म में एक ताज़ियती व दुआइया नशस्त का भी अहतमाम किया गया। इस मौके पर मौलाना अय्यूब कासमी ने माह रमज़ानुल मुबारक के पेश नज़र मुसलमानों से अपील की कि नमाज तरावी अपने अपने घरों में ही अदा करें, इफ्तार के लिए मसाजिद को ना जाएं और इफ्तार पार्टियों से भी गुरेज करें। आज ऑल इंडिया इमाम काउंसिल ज़िला नांदेड़ की जानिब से आइमा, मौज़िनीन और मुअल्लिमीन के लिए कोविड-19 के तहत में एक हंगामी रिलीफ का नज़्म किया गया, जिसमें आज अल्हम्दुलिल्लाह 50 उलमा इकराम, आइमा, मौज़िनीन को मिलाकर 50 अफराद को नगद रकम की शक्ल में रिलीफ मुहैया की गई है। इसमें इमाम, मौज़िन भी थे और मकातिब के उलमा भी थे और ये अल-अमीन वेलफेयर सोसाइटी के इश्तिराक से किया गया है। और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें साथ ही साथ एक ताज़ियती नशिस्त भी मुनाक़िद की गई, जिसमें हाल ही में जो उलमा इकराम दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, उनके लिए खुसूसी दुआइया नशिस्त रखी गई, उनके लिए दुआएं की गई
اور آنے والا مہینہ رمضان المبارک کا مبارک مہینہ ہے. اس مبارک مہینے کے سلسلے میں بہت سارے تجاویز بھی یہاں آئی ہیں، جس میں سے ایک اہم تجویز یہ ہے کہ تراویح کو کس طریقے سے ادا کیا جائے. تو اوپر ہمارے علماء دیوبند اور اکابر دیوبند نے جو ہدایات جاری کی ہے، اس کے تحت میں امام کونسل نے بھی ہدایات جاری کی ہے کہ اپنے اپنے گھروں میں تراویح کا نظم کریں فیملی کے ساتھ. اور اس کے علاوہ مساجد میں جو تراویح ہوگی، جتنے لوگ وہاں پر متعین ہیں وہی تراویح پڑھیں گے. اب رہا مسئلہ ہدیے کا، تو وہ کمیٹی کی ثوابدید پر ہے کہ اگر کمیٹی خوشی سے ہدیہ دیتی ہے تو امام حضرات حافظ حضرات اس کو خوشی سے لے لیں، اور اگر وہاں کوئی نظم نہ ہو پا رہا ہے تو اصرار نہ کریں. یہی اعلان امام کونسل پورے ضلع کے لیے اور تعلق دیہات کے لیے کرتی ہے. اور اس کے علاوہ بہت ساری جو حکومت کی طرف سے ہدایتیں دی گئی ہے، اس ہدایات کو ہم فالو کریں، اور کسی قسم کی بھی رمضان میں بلا وجہ کے خرید و فروخت، بلا وجہ کے گھومنا پھرنا اور بلا وجہ کے ملنا جلنا یہ بند کریں. یہ سب ہمارے لیے نقصان دہ ہے. گھر کو اپنا ٹھکانہ بنائیں. اور رمضان میں جو افطار پارٹیاں ہوتی ہیں، وہ افطار پارٹیاں میں شریک بھی نہ ہوں اور افطار پارٹیوں کا نظم بھی نہ کریں. اس کے ذریعے سے بھی ہمارے لیے نقصان کی بات ہے. اور اس کے علاوہ رمضان المبارک چونکہ غمخواری کا مہینہ ہے، تو جہاں ایک طرف اپنے غریب رشتہ دار اور پڑوسیوں کا حق ادا کیا جاتا ہے، وہیں پر مدارس اسلامیہ بھی آپ کے زکوٰۃ اور امداد کے مستحق ہے. سبھی شہری ناندیڑ کو میں اس بات سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ آج آل انڈیا امامز کونسل ضلع ناندیڑ کی انتظامیہ کی جانب سے ائمہ، علماء اور مکاتب میں پڑھانے والے حفاظ کرام کو خصوصی طور پر ان سنگین حالات میں تعاون کے طور پر اور تحفے کے طور پر کچھ رقم دی گئی ہے. اور میں سبھی سے یہ گزارش کرتا ہوں، امام کونسل کی جانب سے خصوصی درخواست کرتا ہوں کہ ان سنگین حالات میں خاص کر اپنے دینی پیشواؤں کا، ائمہ کا، علماء کا خاص کر خیال کریں. اور مساجد کے انتظامیہ سے بھی یہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ تنخواہ جو ہے ان کی اپنے وقت پر دے دیں، کیونکہ ہر ایک پر سنگین حالات ہے. ہر ایک کو غمخواری کرنا ہم سب کو چاہیے. اور ائمہ اور مؤذنین تو ہمارے پیشوا ہیں، ہمارے امام ہیں، ان کا تو ہم کو زیادہ خیال کرنا چاہیے، اس لیے کہ ان کا بہت بڑا مقام ہے، بہت بڑا رتبہ ہے. جب عام لوگوں پر جن کی تنخواہیں زیادہ ہوتی ہیں ایسے سنگین حالات ہیں، تو ائمہ اور علماء پر تو اور زیادہ سنگین حالات ہوں گے. ان سب حالات کو ہم سب کو سمجھ کر کے ان کا خصوصی طور پر تعاون کرنا چاہیے. کل جماعتی تحریک راشن تقسیم کا دعائیہ نشست کے ساتھ آغاز ہو گیا ہے. کل جماعتی تحریک ناندیڑ کی جانب سے غریبوں کے امداد کے لیے بڑے پیمانے پر راشن کٹ تقسیم کی جا رہی ہے. پہلے مرحلے میں 5000 مستحق خاندانوں میں ایک مہینے کے مکمل راشن پر مبنی کٹ تقسیم کی جائے گی، جبکہ اگلے مرحلے میں مزید 5000 کٹ بنانے کا منصوبہ ہے. راشن کٹ تقسیم کا آج سے باضابطہ آغاز ہو رہا ہے. شہر کے معزز علماء کرام کی موجودگی میں ایک دعائیہ نشست کا انعقاد کیا گیا. دعائیہ نشست میں کل جماعتی تحریک کے ذمہ داران کے علاوہ ان اہل خیر حضرات کے حق میں دعا کی گئی جنہوں نے اپنی مالی امداد کی رقم کے ذریعے راشن کٹ تیار کرنے میں مدد کی ہے. علماء نے کہا کہ موجودہ لاک ڈاؤن کے حالات میں لوگوں کو شدید معاشی مشکلات پیش آ رہی ہے. غریبوں کو 2 وقت کا کھانا بھی میسر نہیں آ رہا ہے. کاروبار بند ہونے سے لوگوں کی مشکلیں بہت بڑھ گئی ہے. ایسے میں ان کی مدد کرنا یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے، اور اس ضرورت کی تکمیل کے لیے کل جماعتی تحریک نے جو قدم اٹھایا ہے وہ قابل ستائش ہے، اور اس کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وفی اموالہم حق للسائل والمحروم. الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ سارے ہی لوگ اس تعلق سے، اپنے اپنے بھائیوں کے تعلق سے، تمام لوگوں کے تعلق سے سوچ رہے ہیں کہ آخر اس مجبوری میں اور ان مسائل میں ان لوگوں کی کیسے ضرورت پوری کی جائے. اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے پاس شہر ناندیڑ کے اندر یہاں پر کل جماعت تحریک کے ذمہ داران حضرات نے اس جانب خصوصی توجہ دی. انہوں نے لوگوں کے پاس جا کر ان کے سامنے بات بتلائی اور رکھی اور کہا کہ ایسی ایسی مجبوری ہے، لہٰذا الحمدللہ سارے ہی مخیر حضرات نے بڑی دریا دلی کے ساتھ الحمدللہ تعاون کیا.
اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے تعاون کو اور ہر قسم کی محنت کرنے والوں کی اللہ تعالیٰ اس محنت کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ یہ بھی بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے ان حضرات علماء کرام نے اس جانب بھی توجہ دی ہے کہ ہمارے برادران وطن ہیں وہ بھی اس کے مستحق ہیں، اسی طریقے سے ہمارے بھائی ہیں وہ بھی مستحق ہیں، اور ایک وہ طبقہ جو انتہائی اعلیٰ درجے کا کہلاتا ہے قرآن و حدیث کے مطابق، جن کو حضرات علماء، حفاظ، ائمہ کہا جاتا ہے، لیکن وہ اپنی غیرت اور خودداری کی وجہ سے کسی کے سامنے اپنی بات کو رکھتے نہیں ہیں، خاموشی اختیار کرتے ہیں۔ ان کی سفید لباسی کی وجہ سے لوگ سمجھتے ہیں کہ انہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، تعرفون بسیماہم لا یسألون الناس الحافا، اللہ تعالیٰ کا جو فرمان ہے کہ وہ لوگ لپٹ کر اور چمٹ کر لوگوں کے سامنے اپنی ضرورت کو پورا نہیں رکھتے نہیں ہیں۔ لیکن اس جانب مخیر حضرات نے بھی توجہ دی اور خالص عطیہ جو اپنی ذات پر، اپنے اہل و عیال پر، اپنے بیوی بچوں پر جو خرچ کیا جاتا ہے اس میں سے انہوں نے دیا ہے، اور مقدار میں بھی انہوں نے زیادہ دیا ہے۔ یہ بڑی اچھی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمان ہے کہ لوگوں کے مالوں میں حق ہے، ان کا جو سائل ہے یعنی مانگنے والے ہیں، ضرورت مند ہیں، والمحروم فرمایا گیا ہے، اور جو محروم ہے، محروم کا مطلب ہے کہ جو اپنی بات کو رکھتے نہیں ہیں، ان کا بھی خیال رکھا گیا ہے، اور یہ عزم کیا گیا ہے کہ بلا تفریق مذہب و ملت الحمدللہ ہم خدمت کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تے کر روبیاں۔ اس وقت ناندیڑ شہر کے اندر کل جماعتی تحریک کی جانب سے جو محنت کی جا رہی ہے بہت قابل تعریف ہے، بلکہ ہر طرف سے اس کی سراہنا ہو رہی ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں ان احباب کا خاص طور پر ذکر کروں گا یا ان کی جو ہے تعریف کروں گا جنہوں نے اس راستے میں، اس لائن میں بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ دعا دوں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو خوب مالا مال فرمائے کہ جنہوں نے ایسے وقت میں، مہاماری کے وقت میں غریبوں کا خیال رکھا اور اپنے مالی مدد کر کے ان تک سکون اور راحت کا ذریعہ وہ بنے ہیں۔ اس معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے مال کو قبول فرمائیں۔ جماعتی تحریک ناندیڑ کی جانب سے آج ملک کے جو حالات ہیں، غریب ہی نہیں بلکہ درمیانی طبقے کے لوگ بہت ہی زیادہ پریشان حال ہیں۔ ایسے موقع پر الحمدللہ کل جماعتی تحریک کی طرف سے ایک لمبی مدت سے کوشش کی جا رہی ہے کہ جو عوام پریشان حال ہے ان کا تعاون کیا جائے، اور بڑی محنتوں کے ساتھ الحمدللہ یہ کوشش کی گئی ہے، اور ایک بڑی تعداد میں کٹس عوام میں اور اسی طریقے سے امت کے اعلیٰ طبقے کے جو لوگ ہیں، علماء، حفاظ، ان کے تعاون کے لیے بھی کوششیں یہاں پر اچھی طرح سے کی جا رہی ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ تمام وہ معاونین جنہوں نے اس میں حصہ لیا ہے اور جس طریقے سے بھی محنت جو کر رہے ہیں نوجوان بھی، تمام کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرما کر بہتر بدلہ دے دنیا اور آخرت میں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اندر یہ جذبہ آگے کے لیے بھی باقی رکھے۔ ہر وقت ہی اسلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ ہم غربا، مساکین اور دوسرے یعنی ضرورت مندوں کو ان کی ضرورت کو پورا کریں۔ لاک ڈاؤن میں اشیاء ضروریہ لانے والے ٹرک ڈرائیوروں کے کھانے کے لیے لاتور پھاٹے پر کھچڑی کاؤنٹر لگایا گیا۔ ناندیڑ ضلع ٹرک ایسوسیشن اور ناندیڑ ضلع ٹرانسپورٹ ایسوسیشن کی جانب سے لاتور پھاٹا بائی پاس پر کھچڑی تقسیم کا کاؤنٹر لگایا گیا۔ اس کاؤنٹر سے ٹرک ڈرائیوروں اور ضروری سامان کی آمد و رفت کرنے والے ڈرائیوروں اور لوگوں کو کھانا کھلایا جا رہا ہے۔ واضح ہے کہ لاک ڈاؤن لگنے کے بعد سے آمد و رفت پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ صرف ضروری اشیاء کی آمد و رفت کرنے والی گاڑیوں کو ہی سفر کی اجازت دی گئی ہے۔ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہوٹلیں اور دکانیں بند ہیں، جس کی وجہ سے ٹرک ڈرائیوروں کے کھانے کے مسئلے پیدا ہو گئے ہیں۔ اسی مسئلے کو دیکھتے ہوئے ناندیڑ ضلع ٹرک ایسوسیشن اور ناندیڑ ضلع ٹرانسپورٹ ایسوسیشن کی جانب سے کھچڑی تقسیم کا کاؤنٹر لگایا گیا ہے، ساتھ ہی پارسل کی سہولت بھی دی جا رہی ہے۔ 22 دنوں سے اس طرح کی خدمات کا سلسلہ جاری ہے۔ ناندیڑ ضلع ٹرک ایسوسیشن کے صدر سکھویندر سنگھ ہندل عرف سکھا سیٹ، نائب صدر عبد الماجد اور ناندیڑ ضلع ٹرانسپورٹ ایسوسیشن کے صدر شیخ ظہیر و دیگر تمام ہی ذمہ داران کے تعاون سے انسانیت کی خدمت کے جذبے کے تحت یہ خدمات انجام دی جا رہی ہے۔ اس موقع پر خادمین امت کے کارکنان بھی لاتور پھاٹے پر والنٹیئرز کی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ آج جب سے لاک ڈاؤن شروع ہوا اس وقت سے جو ہے سارے ڈرائیور جو ہے بھارت کے جو ہمارے روڈ کشمیر ٹو کنیا کماری جو راستہ ہے اس کے اوپر سارے سبھی ڈرائیور بھوکے تھے اور ان کو کوئی ویوستھا نہیں تھی، سارے ہوٹل بند تھے
उसकी वजह से नांदेड़ ज़िला ट्रक एसोसिएशन और नांदेड़ ज़िला ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन वालों ने लातूर फाटा बाईपास के ऊपर एक जो है खाने का स्टॉल लगाया, जिसके अंदर खिचड़ी, अचार और फूड वगैरह दे रहे हैं उनको। और जो है ये सेवा हम कंटिन्यू कर रहे हैं सुबह 8 बजे से लेकर शाम में 6 बजे तक। इसके लिए कि हमारे जो ड्राइवर है जीवन आवश्यक वस्तु जिसमें अनाज है, फ्रूट है, ज़रूरत की जो सेवा की चीज़ है, उसके लिए जो है ख़ास करके उन ड्राइवरों को खाने पानी का इंतज़ाम नहीं था और वो 2 दिन से 3 दिन से कोई ड्राइवर भूखे चल रहे थे सिर्फ चाय और बिस्किट पे। उनके लिए हमने खाने का इंतज़ाम किए हैं हमारे एसोसिएशन की तरफ से। और हमारे एसोसिएशन में हमारे को सभी जो है ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन, ट्रक एसोसिएशन पूरे मेंबर मिलके जो है एक साथ इसका जो हम काम किए हैं और इसकी वजह से जो है आज हम कंटिन्यू जो है लोगों को खिदमत दे रहे हैं खाना खाने के लिए डेली। कि ये हमारा नांदेड़ में जो खिचड़ी वाटप का प्रोग्राम हमने रखे है नांदेड़ जिला मोटर मालक संगठन और नांदेड़ जिला ट्रांसपोर्ट संगठन की ओर से, जो लॉकडाउन का ऐलान किया है वो हम 28 मार्च से हम कंटिन्यू हमारे पास 70-75 किलो ये खाना हम बना के यहाँ पे दूर दराज के पर प्रांतीय लोगों के लिए जो पैदल चलने वाले हैं और हमारे ड्राइवर भाई है जिनको दूर दराज तक के कहीं खाना नहीं मिल रहा, इन लोगों के लिए हम यहाँ पे खाना बना के दे रहे और खाना खा रहे भी यहाँ पे और उन्होंने पार्सल भी लेके जा रहे। और ये हम इंसानियत के नाते ये जो अभी ड्राइवर लोग परेशान है दूर दराज तक कहीं होटल खाने के लिए बहुत प्रॉब्लम चल रहा है बोल के हमने ये अच्छा विचार विनिमय करके ये निर्णय लिया है। और जब से हमारा काम चालू है और जब भी ये अब प्रॉब्लम नहीं है जब तक कि हमारा काम अंजाम देते रहेंगे। हमारे इसमें सभी ट्रांसपोर्ट के मेंबर है और मोटर मालक संगठन के मेंबर है, हम सब हिल मिल के सब एक जाति के लोग हम हिल मिल के इसके काम को अंजाम दे रहे हैं। रमज़ान से मुताल्लिक़ राब्ता मदारिस इस्लामिया की अहम नशस्त का इनेकाद अमल में आया। राब्ता मदारिस इस्लामिया नांदेड़ के ज़िम्मेदारान की जानिब से रमज़ान मुबारक महीने में खुसूसी हिदायत से मुताल्लिक़ एक अहम नशस्त का अहतमाम किया गया। ये नशस्त देगलुन नाके के मुजाहिद चौक के मदरसे अरबिया तजवीदुल कुरान में मुनक़िद हुई। इस नशस्त में राब्ते मदारिस इस्लामिया ज़िला नांदेड़ के ज़िम्मेदारान ने शिरकत की, जिनमें मौलाना अब्दुल वहाब बैती, कारी मोहम्मद असद समदी, मुफ्ती मोहम्मद आज़म, मौलाना मोहम्मद उस्मान फैसल कासमी, मौलाना मोहम्मद मुजाहिद यार खान इशाती, मौलाना अब्दुल वहीद इशाती व दीगर उलमा व हुफ़ाज़ मौजूद थे। इस मौके पर राब्ता मदारिस इस्लामिया ज़िला नांदेड़ के ज़िम्मेदारान का कहना है कि इस साल माह रमज़ानुल मुबारक लॉकडाउन के दरमियान शुरू होने जा रहा है, लेकिन इसकी अहमियत और अफादियत में कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। इन्होंने अहले ईमान को बिला शरई उज़र रोज़ा तर्क ना करने की हिदायत दी। इसी तरह तरावी की नमाज अपने अपने घरों में अदा करने की तलक़ीन की गई। राब्ता मदारिस इस्लामिया ज़िला नांदेड़ की जानिब से मदरसा तजवीदुल कुरान गाड़ेगारों रोड ज़िला नांदेड़ में ज़िम्मेदारान राब्ता मदारिस की एक नशिस्त हुई है, जिसमें लॉकडाउन के मौके पर कुछ गुजारिशात अवामुन्नास से की गई है। रोज़ा हमारे लिए फ़र्ज़ है, लिहाजा रोज़ा कोई बग़ैर शरई उज़्र के न छोड़ें, दुआओं का खूब अहतमाम करें और नमाज़ों का भी अहतमाम करें। और ख़ास तौर से जैसा कि लॉकडाउन में बाहर निकलना मना है और ये कोरोना वायरस के ताल्लुक़ से डॉक्टरों की रिपोर्ट हमारे सामने है कि ये इसका कोई अभी तक इलाज नहीं है। इसका इलाज सिर्फ ये है कि सोशल डिस्टेंस को बाकी रखा जाए और मेल मिलाप से हम बचें, और जितना हम मेल मिलाप से बचेंगे हमारे लिए उतना ही बेहतर है। ये रमज़ान के मुबारक मौके पर राब्ता मदारिस इस्लामिया आप सबसे गुजारिश करती है कि रोज़ा बिल्कुल न छोड़े, नमाज़ों का, तरावी का अपने अपने इलाके के ज़िम्मेदार उलमाए किराम से मिलकर नमाज़ों की तरतीब अपने घरों में बनाएं और वहाँ पर भी इस बात का ख्याल रखें कि 4-5 लोगों से ज़्यादा न रहें। इसी तरीके से मदारिस इस्लामिया चूँकि हमारी रीढ़ की हड्डी हैं और हमारा बहुत बड़ा कीमती सरमाया है, उनका ताउन दिल खोल कर करें। ख़ास तौर से हमारे नांदेड़ ज़िले के जो मदारिस हैं उनका खूब ताउन करें। तमाम मदारिस मसाजिद के ज़िम्मेदारों से गुजारिश है कि वो अपने पास काम करने वाले मुअल्लिमीन की, इमाम हजरात की और मौज़िनीन की तनख्वाहों में कटौती न करें और ख़ूब दुआओं का अहतमाम करें और अपने बच्चों को बाहर निकलने से मना करें। अल्लाह तबारक व तआला हम सब की इस बीमारी से हिफाजत फरमाए और बहुत जल्द हमें इससे नजात अता फरमाए। यहाँ ज़िला नांदेड़ की जानिब से जो आज की एक नशिस्त मुनाकिद हुई, जिसमें चंद उमूर पर तबादला ख्याल किया गया और चंद तजावीज़ पेश की गई। उसमें से चूँकि मदारिस इस्लामिया अरबिया हम लोगों के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, इसलिए उससे मुताल्लिक़ कुछ ज़रूरी बातें तमाम मदारिस इस्लामिया के ज़िम्मेदार हज़रात ख़ास तौर से रमज़ान मुबारक में अपने मुअल्लिमीन और सुफ़रा हज़रात को बाहर चंदे के सिलसिले में भेजने से मुकम्मल मौजूदा हालात में परहेज़ करें, इसलिए कि मौजूदा हालात में कोरोना वायरस के ज़रिए से या इस बीमारी के मौजूदा सूरत हाल की वजह से मुअल्लिमीन को और चंदा करने वाले सुफ़रा को दुश्वारियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए उसकी एक आसान तरतीब ये है
کہ اپنے مدارس کے جو معاونین حضرات ہیں ان سے فون پر ربط قائم کریں اور ان حضرات کو مدرسے کے اکاؤنٹ نمبر دیے جائیں اور ان کی رسید واٹس ایپ کے ذریعے سے ان تک پہنچا دی جائے، اس کی فوٹو پہنچا دی جائے. یہ ایک صورت ہو سکتی ہے. اور سارے مسلمانوں سے گزارش یہ ہے کہ موجودہ صورتحال میں مدارس اسلامیہ میں چونکہ رمضان المبارک میں تعاون کا سلسلہ بہت زیادہ ہوا کرتا ہے، اسی لیے جہاں پر ہم غربا کو اور دیگر لوگوں کو تعاون کر رہے ہیں، ان کی مدد کر رہے ہیں، مدارس اسلامیہ عربیہ کا بھی دل کھول کر اب تعاون کریں. MCN اردو نیوز میں آج بس اتنا ہی. کل پھر ملاقات ہوگی. آداب.